साल का जो शुरू है वो थोड़ा सा ड्रास्टिक है। ये वो साल है कि जब बुत परस्ती, शख्सियत परस्ती को छोड़ के कौम परस्ती को सोचिए। जैसे ही ट्रम्प ओथ लेते हैं, मुझे अमेरिका की मुश्किलात में इजाफा होता हुआ नजर आता है। ट्रम्प के वहाँ आने से मुश्किलात ना सिर्फ वहाँ बल्कि पाकिस्तान में भी असरात मुरत्तिब होंगे। मैंने कोरोना की प्रेडिक्शन नहीं की थी, लेकिन मुझे एक वॉर जोन नजर आता था। वो वबा नहीं थी, वो बायोलॉजिकल वॉर थी। उसका पार्ट 2 आप 2025 में देखेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में देखने और सुनने वालों को अस्सलामु अलैकुम। मेरा नाम ज़ैन इम्तियाज़ है और आप देख रहे हैं डेली पॉइंट। नाज़रीन, साल 2024 जो है उसको अलविदा कहने लगे हैं, लेकिन 2025 जो है वो सब के लिए सवालिया निशान बन चुका है कि इस आया साल 2025 जो है वो पाकिस्तान के लिए कैसा साल साबित होगा, मुआशी लिहाज से और सियासी लिहाज से। मेरे साथ इस वक्त मैडम समिया खान मौजूद हैं इल्मे नजूम में, और सबसे बड़ी चीज़ ये है कि इनकी काफ़ी ज़्यादा पेशन गोइयाँ जो हैं वो सच साबित होती हैं। इस दफ़ा साल 2025 के हवाले से भी इनसे पूछेंगे और तमाम तर सवालात जो आप पूछना चाह रहे हैं मैडम समिया के सामने रखेंगे। मैडम बहुत शुक्रिया, अस्सलाम वालेकुम। बहुत शुक्रिया डेली पॉइंट टाइम देने के लिए। और जो है आप इतनी ये बात कह के इतनी भारी जिम्मेदारी कंधों पे डाल देते हैं कि मुतअद्दिद पेश गोइयाँ, अल्लाह ताला के मैं सदके जाऊँ, कुर्बान जाऊँ, जिन्होंने अब तक मेरा 99% का रिकॉर्ड बनाया। एक पेश गोई जो रास्ते में है और उसी के लिए मुझे 2025 का इंतज़ार था। 2025 मेरा रब मेरी इस पेश गोई को पर लगा दें, बख्त लगा दें कि मैं कहती थी 2025 वो वाला साल है जिसका हमें बहुत सारे रूहानी बुज़ुर्गों ने बताया कि पाकिस्तान का क्या नक्शा बनेगा, पाकिस्तान क्या उसी खत्ते की क्यों अहमियत ज़्यादा हो जाएगी। तो इंशाअल्लाह ताला आप लोगों की खुशकिस्मती है कि आप इस साल को देखने जा रहे हैं। अल्लाह पाक इस पेशगोई को बस वक्त लगा दें तो मेरा ख्याल है मैं सुकून से मर सकती हूँ। मैडम, इतनी पेशगोइयाँ और इतना इल्म, आपके इल्म की रोशनी में, सितारों की रोशनी में साल 2025 का सबसे बड़ा क्या समझते हैं कि मुल्क पाकिस्तान के लिए मुआशी लिहाज से कितना बड़ा ये साल होगा? अच्छा देखें, सबसे पहले क्योंकि थोड़ी सी ना इसकी बैकग्राउंड इस तरह है कि साल का जो शुरू है वो थोड़ा सा ड्रास्टिक है, ठीक है। जनवरी एंड फरवरी मेरी इल्मी हिस्ट्री में कभी ऐसा नहीं हुआ। एक सितारा 5 नवंबर को अभी निकला था 2024 में, अब वो उल्टा चलता हुआ 5 जनवरी को पाकिस्तान के उस हाउस में आने जा रहा है जो कि पाकिस्तान के सीक्रेट एनिमीज़ का घर है। तो सबसे पहले तो मैं आपके तवस्सुत से लोगों को कहना चाहूँगी कि ये वो साल है कि जब बुत परस्ती, शख्सियत परस्ती को छोड़ के कौम परस्ती को सोचिए। वतन सलामत है तो हम सलामत हैं, वतन है तो कल को ये हुक्मरान रूल कर सकेंगे। तो मैं सिर्फ अवाम को नहीं, हुक्मरानों को भी कहना चाहती हूँ, ये वो वाला टाइम है जिसमें अवाम हैं, इदारे हैं, हुक्मरान हैं, जमातें हैं, इनका एक पेज पे आना ज़रूरी है। ये ख़तरनाक टाइम है। मुझे नहीं पता, हो सकता कुछ भी ना हो, ठीक है ना। मैं इसको इम्कानात का इल्म कहती हूँ, ये गैब का इल्म नहीं है। हो सकता है कुछ भी ना हो, लेकिन क्योंकि ये कभी ऐसा हुआ नहीं कि मरीख उल्टा चलता हुआ दोबारा उस हाउस के अंदर आने जा रहा है। और इसके 2 महीने बहुत इंटेंस हैं, जनवरी एंड फरवरी की 25 तारीख तक जो है। तो इस वक्त जो है प्लीज़ जो भी कोई इंतशार कोई बाहर से फैलाना चाहता है, तो मैं कहूँगी लोगों को सोचना चाहिए कि इस वक्त मुल्क को बचाएं। धरती माँ सलामत है तो सब सलामत है। यकीनी बात है, सब लोग यही जानना चाह रहे हैं। ये एक तसल्ली है कि साथ ही ना आगे रोशनी नज़र आती है, ठीक है ना। साथ ही आगे जैसे 21 मार्च से कुछ हम सेफ होंगे, फिर 18 अप्रैल 2025 से ये सितारा निकल जाएगा जो हमें डैमेज पहुंचा सकता था। 21 मार्च से बेहतरी की तरफ जाए अल्हम्दुलिल्लाह। उसके बाद 15 मई से वो डेट आने जा रही है जिसके लिए जो है मुझे भी इंतज़ार है और मैं आप लोगों को भी सपना दिखा रही हूँ। अभी तो ये मेरी बातें दीवाने का ख्वाब लग रही होंगी, लेकिन अल्लाह करे ये बातें सच हो जाएं। आपने तो दुनिया के ख़त्म होने की भी बहुत बड़ी पेशगोई कर दी और सब लोग हैरान। 2020 से आज 2025 और चंद साल बाद 2030।
کیا کہیں گے؟ اچھا، آپ کو سب یاد ہے کیونکہ میں نے یہ کہا تھا کہ 21 والے سال سے کہ ہم اینڈ آف ورلڈ کے اندر داخل ہو گئے ہیں. ٹھیک ہے، یہ وہ وقت ہے جس کی ہمارے ہولی بک کے اندر بھی ساری نشانیاں ہیں. اور آپ جیسی جو آپ کی جو جنریشن ہے، مجھے اپنے سے تو امید نہیں ہے، جو آپ کی جنریشن ہے وہ شاید وہ دور دیکھے دجال کا، امام مہدی کا ظہور دیکھے. آپ یہ ٹائم کے لیے تیار رہیے. اور میں آپ کو ایک بات تھوڑا سا روحانی نقطے پہ لاؤں، حالانکہ میں روحانیت والی لائن کی عورت نہیں ہوں، لیکن کیونکہ اسٹرالوجی کے پوائنٹ آف ویو سے اب تک اللہ پاک نے دنیا کو دی ہوئی تھی ڈھیل، اور ابلیس انکل کو کھل کے چھٹی ملی ہوئی تھی کہ کر لو جو کرنا ہے. مجھے جو سمہاؤ لگتا ہے کہ اب مشتری کا سال شروع ہونے جا رہا ہے، جوپیٹر کا سال شروع ہونے جا رہا ہے، رحمت خداوندی کا سال شروع ہونے جا رہا ہے. تو یہ وہ ٹائم ہے جو آپ لوگ غزہ سے غزوہ ہند کا سفر کریں گے. ٹھیک ہے، تو میں کہوں گی ابھی بھی آپ کے تھرو میرا میسج ہوگا کہ خدارا اپنے اپنے قبلے درست کر لیں. ہو سکتا ہے ہمیں توبہ کا وقت بھی نہ ملے. ٹھیک ہے، سارے نہیں چلے جائیں گے، لیکن اب رب نے شاید یہ دنیا سے میٹنی ہے، اور اس جو ہے نا ایک چھانٹی ہونی ہے، نیو ورلڈ الائنسز بننے ہیں، جس کے نتیجے میں پاکستان کا خطہ اہمیت اختیار کر جائے گا. یہاں کے لوگوں کی، یہاں کی فوج کی، یہاں کے اداروں کی دوسرے ملکوں میں ضرورت بڑھ جائے گی. نیو ورلڈ الائنسز بننے سے پاکستان نئی سپر پاور کا پارٹ بن سکتا ہے، جو کہ کڈ بھی چائنا یا رشیا ہو سکتی ہے. نئی سپر پاور جو ہے امریکہ، جیسے ہی ٹرمپ اوتھ لیتے ہیں، مجھے امریکہ کی مشکلات میں اضافہ ہوتا ہوا نظر آتا ہے. آپ نے کہا ٹرمپ کے وہاں آنے سے مشکلات نہ صرف وہاں بلکہ پاکستان میں بھی اثرات مرتب ہوں گے. نہیں دیکھیے، یہ 2 مہینے تو ہے نا. میں نے آپ سے کہا نا، اب یہ مجھے نہیں پتا یہ ٹرمپ صاحب نہ مشکلات پیدا کریں. مجھے نہیں پتا، جیسے ابھی میں نے تو یہ پیش گوئی 19 دسمبر کو کر دی تھی 2024 میں. میرا وہ پروگرام آن ایئر چلا گیا. میں نے، اور ساتھ ہی خبر سچ بھی ہوگی، جو افغانستان میں انہوں نے، پاکستان نے کارروائی کی اور افغانستان نے جوابی حملے کی دھمکی دی، اور بھارت بھی شامل ہے. تو آپ دیکھیں، میری پہلی تو پیش گوئی کا کھڑاک آپ نے سن لیا. حالانکہ یہ میرے لیے پریشانی والی خبر تھی. مجھے اچھا لگا آرمی چیف کا جو سٹیٹمنٹ ہے کہ ایک پاکستانی کی جان بھی افغانستان پہ مقدم ہے. میرا اس لائن نے دل خوش کر دیا. ہم بہت شہادتیں دے چکے ہیں، ہم بہت لوگ کھو چکے ہیں اس وار کے اندر. سمیہ خان صاحب علم بھی ہیں، ستاروں کا حال بھی جانتی ہیں. کبھی کچھ ایسا ہوا ہو کہ پیش گوئی کرتے ہوئے سمیہ خان رونے لگ گئی ہوں، دل آبدیدہ ہو گیا ہو، افسردہ ہو گیا ہو کہ کیا یہ میں پیش گوئی کر رہی ہوں، اللہ نہ کرے اگر یہ سچ ثابت ہو، یا اللہ کرے یہ سچ ثابت ہو؟ بالکل صحیح ہے، یہ تو میری آن ریکارڈ موجود ہے. اور ہمارے ایک اسکالر ہیں بلال قطب صاحب، انہوں نے اس پہ اسپیشل پروگرام کیا کہ جب میں کہتی تھی کہ خدا کرے میں غلط ثابت ہو جاؤں، میرا جینا مرنا میرے ملک میں ہے. میں کہتی تھی مجھے اپنے ملک میں کرفیو، وار زون نظر آتا ہے. جب مجھے یہ نہیں پتا تھا، میں نے کرونا کی پریڈکشن نہیں کی تھی، لیکن مجھے ایک وار زون نظر آتا تھا. اور وہ جو تھا وہ وبا نہیں تھی، وہ بایولوجیکل وار تھی. اس کا پارٹ 2 آپ 2025 میں دیکھیں گے، پارٹ 2 جو ہوگا. کرونا کی طرح کا اب وار، یا کرونا کی طرح وبا ہوگی، یا یہ باقاعدہ ہم وار زون کے اندر انٹر ہو جائیں گے. ہم نہیں، دنیا. 2025 یعنی کہ 2020 کی پیش گوئی وار کی کرونا کی صورت میں ثابت ہوئی. اب 2025 میں یا تو وار ہو. میں نے یہ کہا تھا کہ 26 سے تھرڈ ورلڈ وار کی باقاعدہ بگننگ ہو جائے گی. لیکن جو 26 کے حالات ہیں نا، اس کے کچھ پروموز، اس کے کچھ ٹیزرز 2025 میں وہ ستارے دکھا رہے ہیں. انہوں نے آپ کی پریڈکشن کو نا بڑا غور کیا جب آپ نے کہا کہ 2030 میں دنیا ختم. یہ میں نے نہیں کہا، میں نے کہا یہ اللہ کا اسکرپٹ ہے. ختم کب کرنی یہ میں نہیں کہہ سکتی، یہ میرا رب. لوگوں نے اس طرح آپ کے میسج کو لیا. میں یہ کہتی ہوں کہ خدا را اپنے قبلے درست کر لیں. میں تو کہتی ہوں جن چیزوں سے ہم توبہ طائب ہو گئے ہیں، جو جس مذہب میں پیدا ہوا ہے، رب تعالیٰ نے کہا ہے الحمدللہ رب العالمین، وہ کل عالم کے رب ہیں. اور اس وقت رحمت خداوندی جوش میں آنے جا رہی ہے.